اور आज के इम्पोर्टेंट खबरें और पिछले व्लॉग और आपके दौरान क्या कुछ हुआ उसके बारे में कुछ अपडेट्स आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान इस वक्त मुसीबत का शिकार है। पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान का मतलब है पाकिस्तान की आवाम, और उस पाकिस्तान की आवाम का कोई पुरसान हाल नहीं है, कोई मददगार नहीं है। और ये काम होता है हुकूमत का, हुक्मरानों का। लेकिन हुक्मरान जो हैं, और वो खा वो हमारे फील्ड मार्शल हैं या फिर उनकी सिविल जो टीम हमें नज़र आती है शहबाज शरीफ साहब की सूरत में और पीपल्स पार्टी की सूरत में, वो टीम जो है, वो हुक्मरान भी इस वक्त उनका ताल्लुक पाकिस्तान के अवाम के साथ कोई जुड़ा हुआ नहीं है। और उसकी वजह यह है कि वो आपके वोट से तो कामयाब नहीं हुए, और जब वो आपके वोट से कामयाब नहीं हुए तो वो कहते हैं कि जनाब हमें घर बैठे बैठे फॉर्म 47 मिल जाना है, अगला इलेक्शन भी इसी तरीके से मिल जाएगा, और जब अगला इलेक्शन मिल जाएगा, अगला सीटें भी मिल जाएंगी घर बैठे, तो फिर क्या ज़रूरत है कोई काम करने की, कोई आवाम की खिदमत करने की, कोई आवाम के मसाइल हल करने की, गुर्बत, महंगाई, बेरोज़गारी ख़त्म करने की। वो कहते हैं इसकी ज़रूरत नहीं है। इसलिए वो आराम से बैठे हैं और कहते थे कि नीरू बांसुरी बजा रहा था जब रोम जल रहा था। तो इस वक्त पाकिस्तान जो है वो वाक़तन जल रहा है, अमलन जल रहा है, और हमारा वतन अजीज़ पाकिस्तान तबाही के दहाने पर है, और बल्कि तबाही उसके अंदर मौजूद है। और लेकिन हमारे जो हुक्मरान हैं, और ख़ास तौर पे हुक्मरान सिर्फ एक ही है और उनका नाम लेने में कोई आर नहीं है, और वो हैं फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब। और वो हमारे हुक्मरान हैं, और वो इस वक्त उनको मेरा नहीं ख्याल कि किसी किस्म की कोई फ़िक्र है कि पाकिस्तान के अवाम इस वक्त क्या सोचते हैं, पाकिस्तान के अवाम का दुख क्या है, दर्द क्या है, तकलीफ़ क्या है, पाकिस्तान का ताजिर जो है वो क्या सोच रहा है, दुकानदार क्या सोच रहा है, रक्शे वाले के क्या मसाइल हैं, किसान वाले के क्या मसाइल हैं। क्योंकि वो हैं तो इक़्तिदार के, इस वक्त इक़्तिदार उनके पास है, वो सरबराह हैं, और ये सब के सब बोलते हैं और वो खुद भी तस्लीम करते हैं, और उनके तर्जुमान आला भी ये सब कुछ तस्लीम करते हैं। लेकिन उनकी तरजीहात पाकिस्तान नहीं है। आते हैं, बढ़ते हैं आगे, क्योंकि इस वक्त सूरत सिचुएशन ये है कि एक उनका जो पहला मॉडल है वो नाकाम हो चुका है, और उनको एक नए वज़ीर आज़म की तलाश है, और वो भी जाली वज़ीर आज़म ही होगा। क्योंकि जब तक यूँ जैसे आप वज़ीर आज़म को इलेक्ट होने के बजाय सेलेक्ट करेंगे, तो फिर वो सेलेक्टेड ही होगा, और वो भी जाली वज़ीर आज़म ही होगा। इसलिए तजर्बे आप करके देख लें। आपने शहबाज शरीफ, पहले इम्पोर्टेड सरकार का तजर्बा किया जनरल बाजवा ने, और शहबाज शरीफ साहब को लेके आए और सारे टब्बर को इकट्ठा किया। उसके बाद काकड़ सरकार का भी तजर्बा आपने करके देख लिया। फिर ये जाली सरकार का तजर्बा भी आप कर रहे हैं। तकरीबन 2 साल मुकम्मल होने को हैं, आपके चौथा साल शुरू हो चुका है। आप अपनी कारकर्दगी देख लें और इनकी कारकर्दगी देख लें, और फिर 2 साल की कारकर्दगी देख लें। जब इलेक्शन चोरी के बाद हुआ तो आपके सामने चार्जशीट आ जाएगी। आज आपके सामने अब तो मुस्लिम लीग नून के दबंग वज़ीर जो हैं, जो बहुत ही करीब समझे जाते हैं, अब तो वो भी बबांगे दोहल कह रहे हैं कि पाकिस्तान इस वक्त, जो पाकिस्तान का आपका मॉडल है, पाकिस्तान को तरक्की की तरफ ले जाने का, वो तरक्की की तरफ नहीं ले जा रहा, वो आपको तनज़्ज़ुली की तरफ लेके जा रहा है। क्या कहते हैं वो, आपको हम बता देते हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो सके। मुसद्दक मलिक साहब हैं, उन्होंने इंकशाफात किए हैं और भरी महफ़िल में किए हैं, और उन्होंने 2 और 2 4 की तरह बता दिया है कि पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, और पाकिस्तान में दौलत किन लोगों में तक़सीम की जा रही है, और आम आदमी का कोई पुरसाने हाल नहीं है। तो पहले आपको कराची लिए चलते हैं, क्योंकि कराची में एक बहुत ही अंधोनाक वाक़या हुआ है। उस पे बात करना बहुत ज़रूरी है। उसकी वजह ये है कि सान्या गुल प्लाज़ा कराची में एक बिल्डिंग, गुल प्लाज़ा बेहतरीन कारोबारी मरकज़, और उसमें आग लगी, और आग जो है वो नहीं बुझाई जा सकी, और पता चला कि जो फायर ब्रिगेड होते हैं वो ही नहीं हैं, और वो जो मतलूबा तादाद में होने चाहिए। कराची है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, और कई छोटे मुल्कों से बड़ा शहर है कराची, और उनके वहाँ पे एक मेयर भी हैं,
اور وہاں پہ حکومت کس کی آ رہی ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آ رہی ہے، مسلسل آ رہی ہے، اور کوئی ان کا شریک کار نہیں ہے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی جناب زرداری صاحب کے پاس ہے، بھٹو صاحب کے پاس ہے، بلاول صاحب کے پاس ہے، یہ چل رہی ہے۔ اور اس میں اب میئر کراچی کون ہے؟ جناب وہاب صاحب ہیں، مرتضی وہاب۔ اور میئر کراچی جیتا کون تھا؟ وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف جیتی تھی اور جماعت اسلامی جیتی تھی۔ اور جماعت اسلامی کے جو اس وقت امیر ہیں حافظ نعیم صاحب، انہوں نے الیکشن لڑا تھا، پی ٹی آئی نے اس کو سپورٹ کیا تھا، دونوں کے نمبر زیادہ تھے۔ اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہاں پہ بھی ووٹ چوری نہ کیا جاتا، لیکن وہاں پہ بھی ووٹ چوری کیا گیا اور لوٹا کریسی کا فائدہ اٹھایا گیا، اور میئر کراچی جناب مرتضی وہاب کو بنا دیا گیا۔ اور وہی بات اس وقت بھی اگر ہاؤس میں ووٹ لیں تو پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کے زیادہ ہیں، اپوزیشن کے ووٹ زیادہ ہیں، حکومت کے کم ہیں۔ لیکن چونکہ بندر بانٹ ہو رہی تھی اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھ کے، اس لیے کراچی کا فیصلہ ہوا کہ یہ الاٹ کر دیا جائے پیپلز پارٹی کو، وہ کر دیا گیا۔ اور حافظ نعیم صاحب اس کے بعد جماعت اسلامی کے امیر بن گئے، اور اس کے بعد انہوں نے بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا کہ ان کا مینڈیٹ چوری ہوا تھا اور اس کے بارے میں کوئی احتجاج کریں۔ تو بہرحال اگلی بات یہ ہے کہ مرتضی وہاب صاحب میئر ہیں، پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، آلموسٹ 2008 سے شروع ہو رہی ہے، 8 سے 13 تک پیپلز پارٹی، 13 سے 18 تک پیپلز پارٹی، 18 سے آگے 23 تک پیپلز پارٹی، اور اس کے بعد پچھلے سال جو 24 کا الیکشن ہوا تو آگے پھر پیپلز پارٹی۔ تو اس لیے مسلسل یہ چوتھی اننگز ہے پاکستان پیپلز پارٹی کھیل رہی ہے۔ لیکن کراچی میں گل پلازا جلتا ہے اور درجنوں افراد جو ہیں وہ بیچارے وہ اندر ہی جل کر راکھ ہو جاتے ہیں، ان کی لاشیں نکل رہی ہیں اور آگ نہیں بجھائی جا سکی۔ اور اب تک جو لیٹسٹ رپورٹ ہے، کوئی 60 سے زیادہ افراد ابھی بھی لاپتہ ہیں، اور اس پہ احتجاج بھی ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے۔ لیکن چونکہ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے عوامی مسائل، مہنگائی، غربت، بے روزگاری، کاروبار کو آگے لے کے جانا، کسانوں کی خوشحالی، یہ ہماری ترجیحات نہیں ہیں۔ جب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کی ترجیحات یہ نہیں ہیں، اور جناب آل شریف کی، ہاؤس آف شریف کی بھی یہ نہیں ہیں، تو پھر پیپلز پارٹی وہ کہتی ہے ہمیں کیا ضرورت ہے، کیونکہ آپ جعلی فارم 47 آرام سے لے سکتے ہیں، الیکشن کوئی بھی جیتے۔ تو کیا ہو رہا ہے اس وقت؟ ساری توجہ کس طرف لگی ہوئی ہے؟ شہباز شریف صاحب کی توجہ ہے کہ میں اپنی وزارت عظمیٰ کیسے بچاؤں، مریم صاحبہ ہیں کہ میں اگلا وزیر اعظم کیسے بنوں، اور جناب زرداری صاحب کی خواہش ہے کہ بلاول بھٹو وزیر اعظم بنے اور اس کے بعد پھر آصفہ بھٹو وزیر اعظم بنے۔ تو یہ لائن میں لگے ہوئے ہیں، دو خاندان ہیں، اور دو خاندان کے پیچھے ہماری ملٹری لیڈرشپ ہے، کیونکہ دونوں خاندانوں کو پاکستان کے عوام نے مسترد کر دیا تھا۔ اور لیکن چونکہ عمران خان، پاکستان تحریک انصاف، پاکستان کے عوام جو ہیں وہ کچھ اور سوچ رہے تھے، اور اگر وہ آ جاتے تو یہاں پہ نہ ہی خاندانی موروثی سیاست ہونی تھی اور نہ ہی ایکسٹینشن کا کھیل کھیلا جانا تھا۔ فیلڈ مارشل کو اپنی ایکسٹینشن چاہیے تھی، اور فیلڈ مارشل کو کی پہلی پریورٹی وہ تھی، پہلی اور آخری پریورٹی ان کی ایکسٹینشن تھی، وہ انہوں نے لے لی۔ اس کے جانے بلا کہ آپ پاکستان ترقی کر رہا ہے یا تباہ ہو رہا ہے، اس کا کوئی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ اس کے اکارڈنگلی یہی کچھ بنتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ ہمارے سامنے موجود ہے، کیونکہ اس وقت فیلڈ مارشل جو ہیں وہ صرف اپنی، وہ کہتے ہیں کہ ہم عالمی ضرورت میں بن جاؤں، کسی بھی طریقے سے عالمی ضرورت بن جاؤں۔ آپ ان کی سب سے بڑی اچیومنٹ جو ہے وہ اس وقت سمجھتے ہیں وہ ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ ان کا لنچ ہو گیا، اور ان کے ساتھ ایک دوسرا شہباز شریف صاحب کو لے کے وہاں پہ وائٹ ہاؤس چلے گئے، اور یہ ان کی سب سے بڑی کامیابی ہے اب تک کی، اسی کو وہ اچیومنٹ سمجھتے ہیں۔ اور بے شک ہمیں وہ سناتے ہیں، ہمیں ہمارے سامنے اسلامی حوالے دیتے ہیں، اسلامی ٹچ ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کا جو خوشنودی جو انہوں نے حاصل کرنی تھی وہ کر لی ہے پریزیڈنٹ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں اب
किसी और खुशनुदी की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें अगली बात जो है जी, अब मसला क्या है? मसला ये है कि पीपल्स पार्टी और ये सब किस पे लगे हुए हैं? ये लगे हुए हैं नए वज़ीर-ए-आज़म की तलाश में। और नया वज़ीर-ए-आज़म, क्योंकि जब से वो वंडर बॉय का खेल खेला जा रहा है, तो अब वंडर बॉय, और मुसद्दिक मलिक साहब ने कुछ अर्सा पहले कहा था कि भई आज ये कह रहे हैं वंडर बॉय, तो कल को कहेंगे वंडर गर्ल, तो ये व हम कहाँ से लेके आएँ? तो जो काम वंडर बॉय और वंडर गर्ल से करवाने वो हमसे करवा लें। तो वो वाक़यतन ही कल एक आर्टिकल छप गया अमरीकी जरीदे में, और उस आर्टिकल में ये बताया गया कि आइंदा जो इलेक्शन की सूरत में जो आसिफा भुट्टो हैं, वो वज़ीर-ए-आज़म की उम्मीदवार होंगी और वो वज़ीर-ए-आज़म होंगी। ये अब अमरीकी जरीदों में, मग़रबी ज़राए इब्लाग़ में ये ख़बरें आना शुरू हो गई हैं। वो इसलिए कि अगर वो कहते हैं कि अगर इसी तरीके से वज़ीर-ए-आज़म बनना है, तो फिर मरियम साहिबा क्यों? तो मरियम साहिबा के मुकाबले में वो कहते हैं जी मरियम साहिबा खातून हैं, तो लिहाज़ा फिर खातून के मुकाबले में हम खातून ले आते हैं। और अगर मेल वज़ीर-ए-आज़म तब्दील करना है, अगर शहबाज शरीफ साहब को हटा के किसी मेल का इंतख़ाब करना है, तो उसके लिए बिलावल हैं, और अगर फीमेल को लेके आना है, तो उसके लिए आसिफ़ा भुट्टो हैं। तो फिर मुकाबला होगा। लिहाज़ा कल अमरीकी जरीदे में ये एक आर्टिकल आ गया, और उसमें बताया गया कि अगली वज़ीर-ए-आज़म जो हैं इलेक्शन के बाद, इलेक्शन की सूरत में, वो होंगी आसिफ़ा भुट्टो। लिहाज़ा पीपल्स पार्टी भी और ज़रदारी साहब भी अपनी बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद हैं, और सारी के सारे इसके लिए लॉबियिस्ट एंगेज किए जाएँगे, और कर लिए गए होंगे। लॉबियिस्ट होते हैं जी, और क्योंकि पेड लॉबियिस्ट होते हैं, और बाज़ औक़ात ये भी होता है कि पेड आर्टिकल्स भी होते हैं, और नॉन पेड भी होते हैं, पेड भी होते हैं। तो इस तरह से प्रोफ़ाइल अपना बेहतर बनाया जाता है। तो ये काम अब हो चुका है कि आसिफ़ा भुट्टो जो हैं, वो पीपल्स पार्टी की तरफ से वज़ारत-ए-उज़्मा की लाइन में आ चुकी हैं। आर्टिकल शाया हो चुका है। ये मेरे सामने उस आर्टिकल की एक अदद कॉपी भी शायद पड़ी होगी, जो कि मौजूद है। ये रहा आर्टिकल है जी। ये आर्टिकल छाया हुआ है, और ये मेरे सामने मौजूद है। पाकिस्तान्स नेक्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर एट जनरल इलेक्शन प्रेडिक्टेड वुड बी आसिफा भुट्टो जरदारी। ये जनाब आ चुका है, ये मौजूद है जी। तो इसलिए इसमें अब मुकाबला शुरू हो चुका है। मरियम सफदर नवाज का मुकाबला आसिफा जरदारी भुट्टो, क्योंकि मरियम जो है वो सफदर हैं, उन्होंने अपना शौहर का नाम हटा के अपने वालिद साहब का नाम लगा दिया है, और आसिफा जो हैं वो जरदारी हैं, उन्होंने अपने वालिद साहब का नाम हटा के उन्होंने लगा दिया अपने नाना का नाम। तो लिहाजा ये एक मौरूसियत है, चल रही है, क्योंकि जरदारी साहब का नाम लगेगा तो जो भुट्टो वोट है वो नहीं आएगा, और मरियम के साथ जो सफ्तर का नाम लगेगा तो फिर वो समझती हैं कि नवाज वोट मेरे साथ नहीं आएगा। और एक और भी बच्चे की पेवंदकारी हो रही है, वो मैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में किसी वक्त बता दूंगा, क्योंकि आजकल ये मुकाबला बड़ा चल रहा है। बहुत ही ज़बरदस्त मुकाबला जारी और सारी है। अब ये आ गया, अब जब आप कहेंगे कि जी हमारा तो कोई भी नहीं है, हम तो सिर्फ उसमें तलाश लगे हुए हैं, नए वज़ीर आज़म की तलाश, तो फिर नया वज़ीर आज़म तो जब आप कह देंगे तो फिर गुल प्लाज़ा जले या अवाम जलें, और लोग गुल प्लाज़ा कराची जो सानिया गुल प्लाज़ा हुआ, उसमें लोग कई घंटों तक जलते रहे। कई घंटों तक जलते रहे बेचारे, और रेस्क्यू नहीं हो सके, रेस्क्यू टीमें नहीं पहुंच सकीं, और अगर पहुंची तो वो इक्का-दुक्का पहुंची। लोग अपनी मदद आपके तहत जान बचाते रहे, लेकिन इसके बावजूद इस वक्त तक, यानी कि 24 घंटे गुजर चुके, अभी तक भी उसका कोई पुरसाने हाल नहीं, और लाशें निकल रही हैं, और लाशें निकाल के बताया जा रहा है कि एक और रिकवरी होगी, एक और रिकवरी होगी, और 60 से ज़्यादा अभी भी हैं, और 1-1 करोड़ रुपए का ऐलान किया है कि 1-1 करोड़ रुपए हर जाँ बहक बंदे को दिया जाएगा। अब वहाँ पे बेचारे दुहाइयाँ दे रहे हैं कि हमारी जो सारी उम्र की जमा पूंजी जो है वो हम लेके इस दुकान पे लगा दी और अपना कारोबार शुरू किया, और अब वो दुकान भी गई, कारोबार भी गया, और बंदा भी गया।
جان بھی گئی، نہ جان بچی نہ مال بچا، اور اب خدا نخواستہ آگے آبرو بھی پھر ایسے ہی ہوتی ہے، اور پھر گد آ جاتے ہیں آبرو ریزی کے لیے۔ تو یہ صورتحال ہے پاکستان کراچی کی۔ اس طرح ہی آپ دیکھ لیں، دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں تصویریں۔ اچھا، تیرا میں کل اب جو آپ کا گل پلازا والا سانیہ ہے، یہ میڈیا نے 24 گھنٹے دکھایا، مسلسل دکھایا اپنے پروگرام، جو شیڈولڈ پروگرام تھے جو کرنٹ افیئرس کے، وہ بھی پوسٹ پون کر دیے، لائیو ٹرانسمیشن چل رہی ہیں، پلازا جل رہا ہے۔ اور لیکن تیرا وادی میں جو ہے وہ لاکھوں لوگ، ہزاروں نہیں، ہزاروں خاندان اور لاکھوں لوگ جو ہیں تیرا وادی میں فوجی آپریشن کے نتیجے میں جو ہے وہ بے گھر ہو گئے ہیں۔ ان کو فوری طور پر ہجرت کرنا پڑی، نقل مکانی کرنا پڑی۔ وہ بے یارو مددگار کہاں پہ موجود ہیں؟ کھلی آسمانوں پہ، اوپر سے پہلے سردی تھی، اب برف باری ہو رہی ہے۔ وہ بیچارے وہاں بیٹھے ہیں، بچے بھی ہیں، خواتین بھی ہیں، ان کی کوریج کی اجازت نہیں ہے۔ پشاور سے ہماری کولیگ ہیں فرزانہ، انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا جی کہ کیا وجہ ہے کہ گل پلازا کی تو ہو رہی ہے کوریج، اور سانحہ گل پلازا کی، اور میڈیا اس کو دکھا رہا ہے، بہت اچھی بات ہے کہ یہی کام ہے میڈیا کا، لوگوں کے دکھ دردوں کو بانٹنا، لیکن کیا وجہ ہے کہ وہ نہیں دکھا رہے تیرا وادی کا جو ہے وہ المیہ، وہ اس سے بڑا المیہ ہے، وہ کیوں نہیں دکھا رہے؟ کیونکہ ہزاروں خاندان، لاکھوں لوگ جو ہیں وہ کھلے فضا میں بیٹھے ہیں۔ یہ میرے سامنے فرزانہ علی کا ہے جی، اور وہاں پہ لوگ بیچارے رو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کراچی کا ایک پلازے میں آگ لگ گئی، اور لگ بھگ 2 روز سے میڈیا کی سکرینوں پر کراچی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ آگ سے بہت نقصان ہوا اور قیمتی جانیں ضائع ہوئیں، جن کی رپورٹنگ ضروری ہے، لیکن سردی میں ٹھٹھرتے بے گھری کا غم کندھوں پر لیے تیرا کے ان بدقسمت افراد کی مشکلیں کہیں دکھانے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ ہے صورتحال۔ وہاں پہ لوگ بیچارے رو رہے ہیں، بلک رہے ہیں، اور ٹھنڈی سردی میں اور برف باری میں کھلے آسمان تلے ہیں، اور وہاں پہ ہمارے بادشاہ سلامت کی ترجیحات کیا ہیں؟ ہمارے بادشاہ سلامت کی ترجیحات، لگتا یہ ہے کہ ان کی ترجیحات نہ خیبر پختونخوا ہے، نہ کراچی ہے، نہ بلوچستان ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کا صرف ترجیحات یہ ہیں کہ جناب صدر ٹرمپ کے ساتھ ان کے تعلقات بہت اچھے رہیں، اور جناب ہاؤس اور شریف کے ساتھ ان کی گپ شپیں ہوتی رہیں، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ کل سارے ریاستی امور چھوڑ کر وہ ان کی شادی میں شریک تھے، اور پھر کہتے ہیں کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم تو غیر جانبدار ہیں، ہمارا کوئی جھکاؤ نہیں ہے۔ تو جناب ایسے ہوتا نہیں ہے، کیونکہ زمانہ ہر چیز دیکھ رہا ہے، اور آپ کا جھکاؤ مکمل طور پر اسی ایک خاندان کی طرف ہے، اور اسی خاندان کو آپ انسٹال کر رہے ہیں، دوبارہ سے انسٹال کرنا چاہتے ہیں، اور سب کچھ آپ نے سب کچھ لٹا دیا ہے، اور ادارہ جو ہے وہ اس وقت مفلوج ہو چکا ہے۔ تو بلکہ ادارے، پاکستان کے تمام ادارے اس وقت مفلوج ہو چکے ہیں۔ یہ ہے صورتحال۔ اب آتے ہیں جی آپ کو مسلم لیگ نون کے وزیر ہیں مصدق ملک صاحب، ان کی گفتگو سنواتے ہیں۔ وہ ایک سیمینار میں تھے، اور وہ گئے، اور انہوں نے کیا کہا، پہلے ذرا سنیے۔ سانحہ مصدق ملک صاحب کا آپ کو سنواتا ہوں، تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ کوئی اور نہیں کہہ رہا، وفاقی وزیر ہیں مصدق ملک صاحب، اور بہت زور سے بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ عوام کی کسی کو فکر نہیں ہے۔ اسلام آباد میں سرینا ہوٹل ہے، مہنگا ترین ہوٹل ہے، وہاں پہ یہ ہوا پروگرام، وہاں پہ انہوں نے گفتگو کی۔ کیا کہتے ہیں ذرا سنیے۔ وہ کہتے ہیں کہ مزدوروں کی بات کر رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ 99% جو ہے وہ آپ کا گل سڑ رہا ہے بیچارہ، اور 70% عوام اس وقت، انہوں نے کہا کہ ہال میں بیٹھی ہے، لیکن پیسے کس میں تقسیم کیے گئے؟
4 अरब डॉलर की सब्सिडी तकसीम की गई, 4 अरब डॉलर की रियायत दी गई है। क्या कहते हैं जरा सुनिए। मिलियन डॉलर पता कितने होते हैं? 4000 मिलियन डॉलर। जिस मुल्क 4 बिलियन डॉलर पता कितने होते हैं? 4000 मिलियन डॉलर। जिस मुल्क में 4000 मिलियन डॉलर 50 लोगों को दे दिए जाए और सवाल पूछा जाए कि ये बाकी लोग गरीब क्यों हैं, तो मैं आपको क्या जवाब दूं उसका? वो 4000 मिलियन 4 बिलियन डॉलर